अस्सलाम वालेकुम। चैनल ता परातो तास्ता हर करे को सिलसिला में शुरू करी वा इम्पॉर्टेंट 100 क्वेश्चन पागे के बनन मंगा पार्ट 6 हल को वीडियो शुरू करना बड़ान दे अर्ज दे चिकम मलगरी पुरंबी दे चैनल पर आगे मेहरबानी के चैनल सब्सक्राइब के वीडियो लाइक कर मलगर सरा शेयर के अजी पार्ट 6 शुरू को एक क्वेश्चन दे 51 the product of two numbers is 330 if their HCF is 11 then their LCM is क्वेश्चन देर आसान दे हो अहम दार शिदा हमेशा कम्पिटिटिव एग्जाम के राजी प्रोडक्ट करा के ले दे और ये वेला HCF प्रा करे दे उस LCM मंगला पकार दे मंग पर कुछ यो नंबर ए दे और बल नंबर दे बी दारू से फार्मूला दा कि कम नंबर दे खपल लगी प्रोडक्ट दा द LCM और द HCM द प्रोडक्ट बराबरी LCM और द HCF तदे द प्रोडक्ट दा बराबरी कम नंबर दी दागे प्रोडक्ट और द LCM और HCF प्रोडक्ट दा फुल मैच की बराबरी दा मुसला फार्मूला दा उस प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर दा मुगला रखड़े दे 330 और LCM दा ना मालूम है और HCF में मुगला रखड़े दे 11 उसमें LCM जो मालूम हो दोनों सेट पर 11 तकसीम को 330 और तकसीम 11 तीन 33 और ये 80 पर 30 दादा मुंगसारा LCM शो मुंगसारा ऑप्शन दे सी क्वेश्चन नंबर 52 दे दी LCM of 12 16 and 24 is उस दे LCM मालूम मतलब कि LCM दे कॉमन मल्टीपल द 12 मल्टीपल द 16 मल्टीपल द बजाना जाला मंग मालूम ओली बैच दी के कम वोडी के मल्टीपल दे कॉमन अकत LCM वेले की दा शान चो जाना जाला मालूम दा डेर टाइम लगी मंग द दिर पर आसान तरीका दा द डिवीजन मेथड अस बोली 12 16 और 24 बे दो दा सिंसा चुड़ा टोल तकसीम है 2 चकी 12 2 8 16 और 2 बारी 24 बे आप दो बानी बेम की 2 3 6 2 4 8 और 2 चकी 12 वहाँ पर वो दो तकसीमों की वही सब की तकसीम दार कोर बे दो बंदा तीन तकसीम खोल से बोली को 2 2 4 और 2 3 6 बिया 2 1 3 पर खोल से शो 2 1 2 और 3 बिया उस पर 3 बानी तकसीम है 3 1 3 नो LCM बर्दिशी 2 ज़रबे 2 ज़रबे 2 ज़रबे 2 ज़रबे 3 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 3 48 48 दे LCM दे आंसर ऑप्शन दे डी बल क्वेश्चन दे 53 a man pays 15% of his income as income tax if his income tax amounts to Rs 2400 what is his income परसेंट मंग लाकड़े दे चिकम रेशो दा 15% टाइम मंग लाकड़ी दी फर्स्ट का अगर अमाउंट चिकम दे इनकम दे अगर x दे आप x इज इक्वल टू 2400 15% दे 2400 बराबर दे दा x मंग मालूम हो दा 15/100 शो और ज़रबी x इज इक्वल टू 2400 नो x बशी मुंगसा 2400 और ज़रबी 100 डिवाइडेड बाई 15 अक्सर तो 100 बरा वो लगी 15 बलांदी वो लगी 2400 पर 15 डायरेक्ट तकसीम ही खुदा मुंको तक आसान को 5 बनी बदान तकसीम को 5 बबारन तकसीम को 5 3 15 और 5 4 20 5 8 40 और 5 0 0 तो 3 बानी ब्याम की दा 3 1 3 और 3 1 3 3 चके 18 3 0 0 नो x बराबर शी 160 और 2 0 वसन और का 16000 आर 16000 दाज मुंगसर आंसर राले दौमरा इनकम दागे वशो ऑप्शन दे ऑप्शन सी बल क्वेश्चन दे 54 if 1/3 of 1/4 of a number is 15 then 3/10 of that number is क्वेश्चन
ښکاري داسې کمپلیکیټډ خو دومره کمپلیکیټډ نه دی آسان دی 1/3 of 1/4 of a number 1/4 فرض کا نمبر موږ سره x دی نمبر موږ سره دی x نو 1/4 of x دا موږ سره شي x/4 او بیا 1/3 of that number 1/3 of 1/4 no 1/3 of x/4 دا به زموږ سره شي x او 3 4 12 نو دا 1/3 of x4 موږ سره شو x divided by 12 نو دا برابر دی د څه د 15 x over 12 is equal to 15 نو x پر څه برابر شي 12 ضرب 15 نو 15 दूना 30 और 15 एकन 15 18 نو 180 برابر شو هغه اماونت موږ سره نمبر موږ سره معلوم شو 180 اوس موږ ته وایي چې تاسو څه معلوم کړئ then 3/10 of that number دا معلومول دي 3/10 of 180 نو 3/10 और ضرب 180 دا صفر او دا صفر कैंसल شو بر سره نو 18 3 54 54 زموږ سره آنسر رااله ऑप्शन बी the correct answer question 55 that 3 times a number increased by 10 is equal to 20 less than 6 times the number find the number موږ فرض کو چې موږ سره نمبر د x نمبر موږ سره x دی نو 3 times of a number 3 times 3x increase by 10 मतलब چې 10 به سره جمع او is equal to 20 less than 6 times 6x और 20 less मतलब چې 20 به موږ माइनस को تر دې برابر دی is equal to 20 less than 6 times the number 20 less minus 20 شو وګوره دا 6x موږ د څه ولیکو لکه دې سره نن موږ آسان شي 3x او plus 10 نو 6x دا 3x په دې سره شي minus 3x وشي او د 10 شو 20 باغ سره شي نو plus 20 شو نو دا به 3x او دا به 30 دوه په 3 تقسیم کو x په برابر شي موږ سره 10 نو موږ option دی A बल क्वेश्चन दे two sides of square are increased by 2 inch and the other two sides are shortened by 1 inch. The new rectangle has an area that is equal to the original square. Find the area. देखिए लग सोच दे पर का स्क्वायर एरिया जो मुझे सारा एरिया दादा मुझे सारा x यो साइड दे x او دا एरिया बस شي x स्क्वायर وشي स्क्वायर دی چې یو سیټ معلومي سکوير په سایډ بای سایډ x स्क्वायर دا एरिया شو انکریز بای 2 نو اوس بل یو دا یو دو سیډونه چې کوم دي دا د دینه دوه انچونه اوس سیوا کیږي and two sides are shortened by 1 او دا بل دو سیډونه هغه نه یو انچ کمیږي دا به یو نوې ریکټانګل جوړیږي دوه سایډونه به ریکټانګل جوړیږي دا هغه ایریا به اوس موږ معلومو نو د نیو ریکټانګل چې کوم دی دا هغه سایډونه به څه شي یو سایډ به دا هغه شي لینث دا به شي x سکوير او پلس 2 او ویت به څه شي هغه نه به یو انچ کمیږي shortened by 1 inch x minus x plus 2 or x minus 1 دا د کوم چې نیو ریکټانګل دی دا غي سیډونه یو سایډ دا شو یو دا شو نو ایریا اف ریکټانګل دا به موږ څه برابر شي نو سایډ بای سایډ نو x plus 2 length over length by width او x minus 1 دا به دا غي موږ سره ایریا راځي دا به x square plus x over minus x plus 2x or minus 2 that was x square minus x or plus 2x no plus x minus 2
دا موږ سره ایریا شو. نو دغه ایریا وای ایکوال ټو د اوریجنل سکویر. د اوریجنل سکویر سره برابر ده. مطلب دا شو چې ایکس سکویر پلس ایکس ماینس 2 دا موږ سره برابر دی د ایکس سکویر. هغه ایریا موږ سره معلومه و د ایکس سکویر برابر دی. نو د دې ریکټانګل ایریا دا شو، د سکویر انګل ایریا دا شو. دا دوه خپل منځ کې برابر دي. دا ایکس سکویر او دا ایکس سکویر به څنګه کینسل کو. نو ایکس ماینس 2 به موږ سره برابر شي د 0 او ایکس موږ سره برابر شي د 2. 2 به سره شي 2 انچ دا زموږ سره یو ساید برابر شو د سکویر. اوس دغه ایریا وی معلوم کړئ، فایند دی ایریا. نو ایریا به موږ سره شي ساید بای ساید 2 بای 2. نو 4 سکویر انچ دا زموږ سره انسر رااله. ऑप्शन दे बी. बल क्वेश्चन दे 57. 30 is what percent of 80? 30 is what percent of 80? दा what पर बंगा x को लगाओ हम तब आसानी. थर्टी of what percent of 80? Now what percent पार्स का x शो x percent of 80 is equal to 30. 30 जवाब दे और 80% है सोमरा परसेंट बना दिए हम x% को x बाई 10 भर दे वो लिखो और ज़रब 80 तो बराबर सीधा 30. कदा मंग दासे कैंसिल को दासी पूर्ण नो 8x बाई 10 is equal to 30. उस दा 2 4 8 और 2 5 10. नो 4 बटा 5 x दा सा बराबर शुद्ध 30. नो x पर से बराबर शी 30 और ज़रब 5 और बटा 4. 5 3 15 150 डिवाइडेड बाय 4. अब उसमें मुझे बन तकसीम को 4 3 12 3 32 4 7 28 दो सिर शो अशारिया वो लगी अब 20 4 5 20 37.5 जमंग सरा करेक्ट आंसर दे ऑप्शन ए. क्वेश्चन दे 58. व्हाट इज 5% ऑफ 30%? 5% ऑफ 30%. 5% और उधर भी 30%. ना मालूम बोलने दा ये बरसा कट शू 5 3 15 और दा बशी 1000 ये उसी परदाश 2000 1000. नो दा मंगा संग लिखू अशारिया बद 3 से बात लगी नो यो 5 यो 1 यो बसा सिपर वो लगी सिपर अशारिया सिपर 1 5 आदम सरा आंसर राले. ऑप्शन सी जमंग सरा करेक्ट ऑप्शन है. बल क्वेश्चन दे व्हाट इज द एरिया in centimeter square of the shaded region? दा मंग लकड़े दे shaded region दे नो दा रेक्टेंगल जो शे थे नो रेक्टेंगल ट्रायंगल सॉरी ट्रायंगल एरिया बसंग वाली में एरिया ऑफ ट्रायंगल दा बराबर ही 1/2 ज़रबे बेस और ज़रबे हाइट. नो 1/2 और बेस मंग सर दे दा 4 सेंटीमीटर बेस दे और दा हाइट दे 3 सेंटीमीटर. नो ज़रबे 4 और ज़रबे 3 3 4 12 और तकसीम 2 6 स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर दादा मंग सर एरिया रहा. ऑप्शन दे मंग सर ए. लास्ट क्वेश्चन दे 60. द एक्सपेंडिचर of paint at the rate of R is 100 per meter square in painting a rectangular wall of length 10 meter and width 4 meter is. मतलब दा چې یو rectangular wall دی دا غي length هم راکړی width هم راکړی نو هغه به موږ په ایریا معلومه کوو څومره ایریا ده نو په یو پر میټر باندې میټر سکوير باندې دا غي 100 روپۍ راځي نو دا غي به وروسته حساب وکړو آسان. اول به موږ ایریا معلوم کوو نو موږ سره length دی
लेंथ मुझसे बराबर दे दो 10 मीटर और वेथ 4 मीटर एरिया बसूंगा अशी लेंथ ज़रबी वेथ 10 और ज़रबी 4 40 मीटर स्क्वायर दाज मुझ सर एरिया मालूम शो पे यो मीटर स्क्वायर बांधे एक्सपेंडिचर दे 100 रुपये टोटल एक्सपेंडिचर बसूम रशी तब मुझ सर बराबर शी 100 और ज़रबी 40 4000 आर इस 4000 दा एक्सपेंडिचर बराबर मुझ सर ऑप्शन दे बी दान ननी वीडियो में दशे मेरे सासो फखशी आइंदा वीडियो के बाद इंशाल्लाह मंगा द पार्ट 7 सर अभी सास खिदमत कर जी दागे फौरी अल्लाह पामान